वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। म्यूज़ियम में ये जो मॉडल बना हुआ है ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़वाज मुताहिरात रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अजमईन का मॉडल बना हुआ है। इसका इंशाअल्लाह तफसीली मोहम्मद भाई मदनी भाई बताएंगे इंशाअल्लाह। इस तरफ मस्जिद नबी, जी ये मस्जिद नबी का हुसैन अस्हाब सफ़, जी ये कमरा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा, हज़रत हफ्सा, हज़रत सौदा, हज़रत फातिमा की बेटी, ज़ैनब बिन खुज़ैमा जो फातिमा सलमा को दिया गया, बाबी जिब्रील, ज़ैनब बिन जैश, उम हबीबा, हज़रत सफ़िया, हज़रत जुवैरिया रज़ियल्लाहु अजमईन। माशाल्लाह पूरे बना लगा जी जी। ये जहाँ हम लोग आप सलाम पढ़ते हैं ठहर के, वहाँ पे हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का मकान था। उसके बाद में अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का मकान था। उसके बिल्कुल अपोजिट बेटी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का मकान था। मैंने फोटो ये बक़ी का एक मॉडल बना हुआ है, अभी ये मुकम्मल नहीं हुआ, इंशाल्लाह फिर बनेगा तो फिर हम इसकी बना के आपको डाल देंगे इंशाल्लाह। ये जब बदर का बदला लेने के लिए ओहद में अबू सुफियान ने 3000 का लश्कर लेके पहुँचे, लंबा वाक़या है, अल्लाह के नबी के दंदान मुबारक भी शहीद हो गए। और एक गार है गार में आज भी वो खुशबू आती है, उस गार में साहबा उठा के ले गए तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो बाकी साहबा दोनों पहाड़ों के दरमियान चले गए, तो वो ऊपर की तरफ हो गए, अबू सुफियान नीचे की तरफ। अबू सुफियान वैसे चालाक आदमी थे कुरैशी, उन्होंने कहा ये ऊपर है हम नीचे हैं और मदीने की तरफ कुछ लोग गए हुए हैं, अगर वो भी आ गए तो हम फंस जाएंगे, हमारा जो मकसद था वो पूरा हो गया। बदर में उन्होंने 70 मारे थे, हमने भी इनके 70 मार दिए, चलो वापस चलते हैं। तो फिर वो पहाड़ के नीचे आया जहाँ पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जिस गार में, उसमें उसने आवाज़ लगाई कि मोहम्मद ज़िंदा हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हुज़ूर ने कहा कि जवाब मत दो। फिर उसने कहा अबू बकर ज़िंदा हैं, तो फिर कहा कि जवाब मत दो। फिर उमर ज़िंदा हैं, कहा कि जवाब मत दो। अल्लाह ने देखो कुफ्र की ज़ुबान से भी ये तरतीब जारी करवाई, मोहम्मद, अबू बकर, उमर रज़ियल्लाहु ताला अजमईन। तो फिर उसने कहा कि आज हमारा हुबुल खुश हो गया। सफ़ा की पहाड़ी पर एक बुत रखा हुआ था, उसका नाम हुबुल था। उसने कहा आज हमारा हुबुल खुश हो गया। तो जैसे हुबुल का नाम है, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला कहने लगे तुम्हारा हुबुल कैसे खुश हो सकता है, तुम्हारे जितने बदर में मरे हैं सब के सब जहन्नमी हैं, हमारे जितने शहीद हुए हैं सब के सब जन्नती हैं। और हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला भी यहीं शहीद हुए। फिर इसके बाद में हमरतुल असद मदीने से 8 किलोमीटर दूर है, 3 हिजरी में ये हुआ 16 शव्वाल को। तो हमरतुल असद में जाने के बाद अबू सुफियान कहने लगे कि ना हमने मदीने पे चढ़ाई की, ना मदीना मिला, ना माले गनीमत मिला, ना हुजूर को शहीद किया, चलो वापस चलते हैं। तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आके इतला दी कि वो वापस आने का इरादा कर रहे हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कल जो हमारे साथ थे जंग में, जो ज़ख्मी हैं, जो भी थे, वही लोग साथ में चलेंगे। तो फिर उन्होंने इरादा किया हमरतुल असद तक जाने का। जैसे जा रहे थे, दूसरा एक काफ़िला मक्के की तरफ जा रहा था जिसका नाम है माबद बिन अबी माबद ख़ज़ाई। तो उसने अबू सुफियान को इतला दी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना बड़ा लश्कर लेके आ रहे हैं कि तेरी तो हालत ख़राब हो जाएगी। तो जैसे हमरतुल असद तक पहुंचना ही था हुज़ूर को, अबू सुफियान वहाँ से भाग गए, मक्के की तरफ चले गए। फिर खंदक में दोबारा अगले साल आ गए। तो ये वो हमरतुल असद का वाक़या है। हमरतुल असद आज भी अब मक्का जाएंगे 8 किलोमीटर की दूरी पे, ये आपको नज़र आएंगे। वहाँ पे जो पानी भी हमेशा ठहरा रहता है हमरतुल असद में, ये रास्ते में नज़र आएगा आपको। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, जज़ाकुम अल्लाह खैर। शुक्रान या शेख। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये मदीना मुनव्वरा का बक़ील गरक़द है, जन्नतुल बक़ी, उसके सारी तारीख़ लिखी हुई। ये लिखा है दुआ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तग़फ़ार अहल बक़ी। और ये बक़ी के अंदर बगली ख़बरें को दी जाती हैं। बगली ख़बर ऊपर से तो छोटी नज़र आती है, अंदर से बगली होती है। तो इस तरह से सारा निज़ाम खबर मैयत को लाया जाता है, फिर अंदर डाल के बगली दैनी करवट लिटाया जाता है, ठीक है। इसके बाद में 2 जो पत्थर होते हैं मस्तूरात के हैं,
اور ایک جو پتھر رکھا ہوا ہے وہ مردوں کی. ہاں مفتی صاحب ایسے ہے نا. ہاں جب قبروں پہ جائیں قبرستان میں جائیں تو دعا پڑھ لیا کریں. مفتی صاحب دعا پڑھیں. السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر. السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر. اللہ تعالیٰ ہمیں اس گھر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس گھر کی تیاری کر کے چلا گیا 50-60 سال کے اندر وہ سکسیس ہے, کامیاب ہے, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اللہ ہم سب کو بقی میں دفنانے کی توفیق عطا فرمائے. مدینے کی بسر, مدینے کا روزی, جنت البقی میں دفن ہونا نصیب عطا فرمائے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو مانگا کرتے تھے. اللهم ارزقني شهادة في سبيلك وجعل موتي ببلد رسولك. آمین یا رب العالمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ قرآن کی تختیاں ہیں جو پہلے زمانے میں جو لکھا جاتا تھا یا تو ہڈیوں پہ لکھا جاتا تھا یا تو پتھر پہ لکھا جاتا تھا. یہ دیکھیں اس طرح سے. یہ جو ماڈل بنایا ہوا ہے یہ ثقیفہ بنو سعد ہے. یہ حرم کا جو 8واں نمبر گیٹ ہے نا اس کے ساتھ ہے. یہ اس کی تاریخ لکھی ہوئی ہے. آج بھی اس زیارت کو باقی رکھا ہے. 8 نمبر گیٹ سے آپ دہنی طرف کو باہر نکلیں گے یہ آپ کو باغ نظر آئے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال ہوا تو حجرے کے اندر اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور کوئی نہیں تھے, سب مسجد نبوی میں تھے اور بعض صحابہ تو باہر تھے مدینے سے. جب انتقال ہوا تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اطلاع دی تو یہاں پہ اس جگہ پہ سعد بن ثقیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے سخی آدمی تھے, لوگوں کو جمع کر کے اپنے ہاتھ پر بیعت لینا شروع کیا. تو ابوبکر رضی اللہ عنہ جیسے حجرے میں پہنچے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بوسہ دیا, کافی دیر تک روتے رہے اور سارے بدن کو بوسہ دیتے رہے کہ اللہ کے نبی آپ تو جا رہے ہیں, ہمیں بھولنا نہیں, آپ کی امت کو نہیں بھولنا جانے کے بعد. کافی دیر تک روتے رہے. تو پھر ابوبکر رضی اللہ عنہ کو اطلاع دی کہ بنو ثقیفہ میں یہ معاملہ ہو گیا ہے کہ سعد رضی اللہ عنہ اپنے ہاتھ پر بیعت لینا شروع کر دیے, تو آپ آ جائیں وہاں پہ. انہوں نے کہا کہ میں میت چھوڑ کے کیسے آ سکتا ہوں؟ تو کہا کہ آپ نہیں آئیں گے تو پھر مسائل بڑھ جائیں گے. تو پھر وہاں چلے گئے. پھر کسی صحابی نے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ غالباً مہاجرین کے صفات کو بیان کیا, مہاجرین کے اوصاف کو بیان کیا. اور اللہ کے نبی نے بھی انصار صحابہ کو کہا تھا کہ میرے جانے کے بعد آپ کو کوئی سیٹ, کوئی کرسی, کوئی عہدہ نہیں ملے گا, تو ہم کیا کریں یا رسول اللہ, تلوار اٹھا لیں؟ نہ تلوار نہیں اٹھانا, میرے پاس آ جانا, حوض کوثر پہ آ جانا, انشاءاللہ وہاں سب کچھ مل جائے گا. تو پھر سارے لوگوں نے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ بیعت کرنا شروع کیا. سعد بن ثقیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہیں کیا. پھر بعض علماء کے سے سنا ہے واللہ عالم کہ 3 دن کے بعد ان کو جنات اٹھا کے لے گئے. حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بیعت نہیں کیا. پھر 2 مہینے کے بعد بھی ان کو بھی شرح صدر ہو گیا, تو انہوں نے بھی ابوبکر رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پہ بیعت کیا. آپ جب آئیں مدینہ تو اس کی زیارت ضرور کریں. یہ 8 نمبر گیٹ کے پاس ہے. سعد بن ثقیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو باغ تھا, جو ان کا قبیلہ تھا, وہاں پہ جو بیعت والا کام شروع ہوا تھا. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا 3 دن تک مختلف روایت ہے رکھا گیا, جنازہ پڑھے گئے, ملائکہ نے پڑھا, پھر حضور کے خاندان والوں نے پڑھا, پھر ایک ایک کر کے صحابہ پڑھتے گئے, پھر وہیں حجرے میں تدفین کر دی گئی. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.